बुजुर्गों और दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का ये पैगाम हज़रत सैयद मखदूम अशरफ समनानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से रद्द शियत और रद्द राफ़ज़ियत पर मुश्तमिल है। लिहाजा आप तमामी हज़रात से गुजारिश है, बग़ौर पूरे पैगाम को समाअत करें और इस पैगाम को दूर दूर पहुँचाने में हमारा आप तमामी हज़रात साथ दें। आप तमामी हज़रात इस किताब को फिर से मुलाहिज़ा कर लीजिए। इस किताब का नाम है लताइफ़ अशरफ़ी, जो कि तारिकुस सल्तनत महबूब यज़दानी हज़रत सैयद मखदूम अशरफ समनानी चिश्ती रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इरशादात का मजमुआ है, जिसको आपके मुरीद और खलीफा हज़रत निज़ाम यमनी चिश्ती अशरफ़ी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जमा किया है। किताब छपी है, जो ये नुस्खा है उर्दू में लताइफ़ अशरफ़ी का ख़ुलासा है। मखदूम अशरफ एकेडमी की छौछा मुक़द्दसा से ये किताब छपी है और लतीफ़ा नंबर है 53वां यानी 53 और सफ़ा नंबर है 559 यानी 559। यहाँ लिखा हुआ है, शेखैन रज़ी अल्लाहु अन्हुमा की तौहीन करने वाले शख्स का चेहरा मस्ख हो जाना। अब इसके जो है ज़ेल में लिखा हुआ है कि हज़रत क़ुदवतुल कुबरा अलैहिर्रहमा फरमाते थे, यानी हज़रत सैयद मखदूम अशरफ समनानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते थे कि कूफे का रहने वाला एक शख्स था, कूफे का रहने वाला एक शख्स था जो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाहु अन्हु और हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु के हक़ में नावरा बातें कहता और गालियां देता था। वो हमारा हमसफ़र हो गया। हमने उसे कई बार नसीहत की, बिल आखिर साफ कह दिया कि वो हमसे जुदा हो जाए। देख रहे हैं आप तमामी हजरात, कैसा अमल है हज़रत सैयद मखदूम अशरफ समनानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। ये मखदूम अशरफ समनानी का अपना अमल है और अपने बारे में बता रहे हैं। और वो आदमी जो शेखैन करीमैन यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु की शान में गुस्ताखियाँ करता था, उनकी शान में नावरा बातें कहता था, गालियाँ देता था। तो मखदूम अशरफ समनानी फरमाते कि ऐसा इंसान जो कूफे का रहने वाला था, वो सफ़र में हमारा साथी हो गया। तो हमें जब पता चला तो हमने उन्हें समझाया, सीधे रास्ते पे लाने की कोशिश की। बिल आखिर क्या मतलब? मतलब यह है कि जब उसने हिदायत कबूल नहीं किया, तौबा नहीं किया, बाज नहीं आया, तो फिर हमने क्या कह दिया? बिल आखिर हमने कह दिया कि हमसे जुदा हो जाओ, हमसे अलग हो जाओ, हमसे दूर हो जाओ। क्या मतलब? मतलब यह है कि मखदूम अशरफ समनानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो चिश्ती हैं, सरदार सिलसिला चिश्तिया हैं, कुतुब रब्बानी हैं, महबूब यज़दानी हैं, गौसुल आलम हैं, मुजद्दिद वक्त हैं, मुतरजिम कुरान हैं, अल्लाह के मुक़द्दस वली हैं, सूफियों के इमाम हैं। उन्होंने उस शिया को, उस राफ़ज़ी को साफ कह दिया, हमसे दूर हो जाओ। लिहाजा इस अमल से हमें और आपको ये सबक हासिल करना चाहिए कि जब ये अल्लाह के इतने बड़े वली, अल्लाह के इतने बड़े वली और इतने बड़े आलिम दीन जो मुजद्दिद हैं, मुतरजिम कुरान हैं, जब ऐसे लोग शियों को, राफ़ज़ियों को अपने से दूर कर देते हैं, उनसे खुद को दूर कर लेते हैं, अपने से ऐसे गुस्ताखों को दूर भगा देते हैं
اور خود کو ان گستاخوں سے الگ تھلگ کر لیتے ہیں تو پھر ہماری اور تمہاری کیا اوقات ہے؟ آج کے پیروں کی، آج کے فقیروں کی، آج کے عالموں کی، آج کے مفتیوں کی، آج کے مولویوں کی کیا اوقات ہے ان لوگوں کے سامنے؟ لہٰذا ہمارے لیے بہتری اسی میں ہے کہ ہم اور آپ سب حضرت طارق السلطنت محبوب یزدانی رضی اللہ تعالی عنہ چشتی کے اس عمل پر کامل یقین کے ساتھ عمل کرنا شروع کر دیں کہ نہ ہمیں شیعوں کے ساتھ بیٹھنا ہے، نہ رافضیوں کے ساتھ جو ہے اسٹیج شیئر کرنا ہے، نہ ان کے قریب ہونا ہے، نہ ایسے گستاخوں کو اپنے قریب کرنا ہے۔ لہذا مخدوم اشرف سمنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہم سب کو عمل کر کے بتا دیا کہ شیعوں کو، رافضیوں کو صرف سمجھایا جائے گا، انہیں نصیحت کی جائے گی۔ اگر وہ نصیحت قبول کر لیتا ہے، سمجھ لیتا ہے، تائب ہو جاتا ہے اور صحابہ کرام کا دیوانہ ہو جاتا ہے، ان کی عزت و تکریم کرنے والا ہو جاتا ہے، تب تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر ان کو دور کر دو، ان سے دور ہو جاؤ۔ ایسا نہیں، یہ نہیں چلے گا کہ تم شیعہ ہے، تم شیعہ رہو، میں سنی ہوں، میں سنی رہوں گا، اور پھر دونوں ساتھ میں کھائیں گے، دونوں ساتھ میں اٹھیں گے، دونوں ساتھ میں بیٹھیں گے، دونوں ساتھ میں مجلس میں شریک ہوں گے، سلام کلام کریں گے، یہ نہیں چلے گا۔ لہٰذا میں اپنے سنی بھائیوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی انسان اپنے آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ میں مخدوم اشرف سمنانی کا ماننے والا ہوں، ان کی تعلیمات پہ عمل کرنے والا ہوں، ان کی تعلیمات کو پھیلانے والا ہوں، پھر بھی اگر ایسا انسان کوئی شیعوں کے ساتھ آپ کو اٹھتا ہوا دکھے، آپ کو بیٹھتا ہوا دکھے، ان کے ساتھ محبت کرتا ہوا دکھے، ان سے رشتہ داری کرتا ہوا دکھے اور محبت کا اظہار کرتا ہوا دکھے، تو پھر ایسے لوگوں کو آپ سمجھائیے، اور اگر نہیں سمجھانے کی طاقت ہے تو بس آپ اتنا سمجھ لیجئے کہ ایسا انسان سب کچھ تو ہو سکتا ہے مگر مخدوم اشرف سمنانی کی تعلیمات پر عمل کرنے والا نہیں ہو سکتا، مخدوم اشرف سمنانی رضی اللہ تعالی عنہ کی تعلیمات کو عام کرنے والا نہیں ہو سکتا ہے، مخدوم اشرف سمنانی رضی اللہ تعالی عنہ سے سچی اور پکی محبت کرنے والا نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ جو عمل مخدوم اشرف سمنانی نے کیا ہے وہی عمل ان کے ہر ماننے والے کا ہونا چاہیے، ان کے ہر چاہنے والے کا ہونا چاہیے، اور خاص کر ان کے سلسلے سے جو لوگ منسلک ہے، یعنی جو بھی اشرفی برادران ہیں، ان کو تو سختی کے ساتھ مخدوم اشرف سمنانی کے اس عمل پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ شاد رکھے، آباد رکھے، شیعوں سے، رافضیوں سے ہم سب کو دور و نفور رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔